अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में मौजूद हूँ, जहाँ कल इमरान खान का जलसा होगा। आज ही यहाँ जलसा जैसा समा है। यहाँ जो लोग बैठे हैं इनके पास जाते हैं, इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं क्या कहते हैं। जलसा तो कल है, आज ही यहाँ पहुँच गए हैं। क्या वजह आने की, कहाँ से आए हैं, क्यों आए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ काफ़ी तादाद में ख़वातीन भी मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खड़े हो जाए ज़रा। अच्छा मुझे बताएं, आप यहाँ पहुँच गए हैं, जलसा कल है, आज ही यहाँ रौनक लगा लिया ख़वातीन ने, क्या वजह। खान जी, खान हमें हुक्म करे और हम हाजिर ना हो। हफ्ता पहले भी कहते हैं, हम हफ्ता पहले भी यहाँ बैठ जाते। अच्छा वजह क्या है इसकी, आपने कहा खान हुक्म करे हम आए ना, क्या वजह है यहाँ खान की एक कॉल पे यहाँ एक दिन पहले ही पहुँचने की। देखें जी, खान हमारे रहनुमा हैं, और रहनुमा कौन होता है, आपको रास्ता दिखाने वाला, सही रास्ता दिखाने वाला। तो खान से हमें इश्क की हद तक अकीदत है। वो अगर कहेंगे कि पाकिस्तान की खातिर जान देनी है तो हम पाकिस्तान की खातिर जान भी देने को तैयार हैं, क्योंकि खान इस टाइम पाकिस्तान के लिए निकल रहा है, पाकिस्तान की आवाम के लिए निकल रहा है। इस टाइम अपनी ज़ात, अपनी पार्टी तो कहीं बहुत पीछे रह गई है। ठीक है। अच्छा मुझे बताएं, जलसे जैसा समा आज ही नज़र आ रहा है, जलसा कल है, क्या जज्बा है लोगों में, क्या जोश है, क्यों लोग यहाँ, आज रात का वक्त है, लोग यहाँ अपनी नींद छोड़ के, अपने काम छोड़ के यहाँ आके पहुँचे हुए हैं। अभी मेरी कुछ साथी थी मेरे साथ और मुझे कहती है तुम्हें खान की कॉल आई। तो मैं हंस पड़ी, क्योंकि वो एक कॉल उन्होंने सारे पूरे पाकिस्तान के नंबरों पे एक कॉल खान की आवाज़ में रिकॉर्डेड। तो आप ये देखें, जब खान की रिकॉर्डेड आवाज़ हम में इतना जोश भर देती है, तो सामने खड़े होकर खान जब हमसे गुफ्तगू करते हैं, और किस चीज़ की करते हैं, पाकिस्तान की, किसका नाम लेते हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, किसकी तबलीग करते हैं, दीन की तबलीग। तो कैसे नहीं निकलेंगे, इंशाल्लाह निकलेंगे, पूरा पाकिस्तान बाहर होगा। ठीक है। अच्छा मुझे बताएं, कितनी तादाद में कल जलसा होगा, जो पहले जलसा हुआ था इससे पहले परेड ग्राउंड में, क्या उससे बड़ा जलसा हो जाएगा। देखिए जी, खान का अभी तो ऑर्डर ये है कि आप जिस जिस शहर में हैं वहाँ पे ही आपने ये एहतजाजी जलसा करना है। तो उम्मीद तो है कि इंशाल्लाह ताला पूरा पिंडी, इस्लामाबाद और जो आउटस्कर्ट्स में जो एरियाज़ हैं वो सारे लोग निकल के आएंगे इंशाल्लाह ताला। अच्छा इसे एहतजाजी जलसा कहा जा रहा है, एहतजाज किस चीज़ का कर रहे हैं। अवाम के घरों में क़यामत मचा दी है जिन नाजायज़ हुक्मरानों ने। अभी एहतजाज किस चीज़ का है। जो गरीब अवाम है अपने मोटरसाइकिलों में, रिक्शों में पेट्रोल डलवाएंगी या बच्चों के पेट में खाना डालेगी, कोई पूछे ना। ये जो फाशिस्ट गवर्नमेंट ऊपर बैठी हुई है, नाजायज़ डाकू हुक्मरान, मेरा तो बस नहीं चलता कि मैं किस तरीके से इनको खींच के बाहर लेके आऊँ और इनसे सारी अपनी पाकिस्तानी कौम का बदला ले लूँ। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा आप भी यहाँ बैठी हुई हैं, एक दिन पहले ही यहाँ पहुँच गई हैं, जलसा कल है, क्या वजह, क्यों आई हैं। ये हमारी रवायत है, आपने पहले भी नहीं देखा, जब भी जलसा होता है खान साहब का तो एक रात पहले यहाँ पे हम जश्न मनाते हैं कि कल खान साहब ने आना है, और वही जज्बा है आज भी हम इसीलिए निकले हैं। और अभी हम, क्योंकि सारा दिन हम लोगों के व्यूज़ लेते रहे हैं कि आप हमें बताएं कि आप लोगों ने आना है जलसा गाह, तो उन्होंने कहा है कि मैडम हमें बताने की ज़रूरत नहीं है, हमने अपने लिए निकल के आना है, क्योंकि हमारी जिस तरह से ज़िंदगी तंग हो गई है, हम रात को सोते हैं और रात को ही बम ऐसा फटता है कि सुबह हमें होश ही नहीं होती है। जैसे आपने देखा है कि पिछले 2-2.5 महीने से 25-30 हज़ार का जिस तरह से पेट्रोल बढ़ रहा है, 30 रुपये 25 रुपये। ये पहले होता था कि जब हमारी हुकूमत थी तो खान साहब के पास अगर 5 रुपए की भी समरी आती थी तो वो 3 दफ़ा वापस भेजते थे, और फिर वापस आती थी, और फिर 2 रुपये या 4 रुपये बढ़ाते थे, और ये सारे के सारे सड़कों पे थे। और जो बिलावल ने कराची से लेके यहाँ तक महंगाई मार्च किया था, अब उसे भूल गया है। अब वो बाहर के मुल्कों में, स्विट्ज़रलैंड और पता नहीं कहाँ कहाँ फिर रहा है, उसे नहीं पता कि अवाम के ऊपर वो क्या जुल्म वो ढा चुके। ठीक है, कल का जलसा कैसा होगा। इंशाल्लाह जी दुनिया निकलेगी, पिंडी और इस्लामाबाद के ही लोगों ने निकलना है, और तो कहीं से आना नहीं है, क्योंकि हर शहर में अपने ही लोग वहाँ पे जलसा करेंगे और खान साहब का खिताब अपने ही शहरों से इंशाल्लाह सुनेंगे। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अच्छा मुझे बताएं, जलसा कल है, यहाँ ख़वातीनों ने आज ही डेरा लगा लिया है, क्या वजह है।
وجہ یہ ہے کہ ہم عمران خان سے بہت محبت کرتے ہیں، محبت سے زیادہ عقیدت کرتے ہیں۔ عمران خان کی حیثیت ایک شفقت باپ کی سی تھی، اور پی ڈی ایم نے ہمیں ایک شفیق باپ سے، ان کے سائے سے محروم کر دیا ہے۔ اچھا خاصا ہنستا بستا پاکستان انہوں نے اداس کر دیا ہے، اور جب تک ہمیں حقیقی آزادی نہیں مل جاتی ہم اس کے حصول تک آخری دم تک جو ہے خواتین ہر اول دستہ میں عمران خان صاحب کے ساتھ شانہ بشانہ ہم چلتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ اچھا مجھے بتائیں، آپ بھی یہاں آ گئی ہیں ایک دن پہلے، کیا وجہ ہے، کیوں آئی ہیں؟ جی عمران خان کے کال پر ہم آ گئے ہیں، ظاہری بات ہے عمران خان کہاں سے آئے ہیں آپ؟ جی اسلام آباد سے ہی آئے ہیں ہم تو، خیر اسلام آباد کے ہیں، لیکن یہاں صرف ہماری بات کرتے ہیں۔ کل عوام کا سمندر آپ دیکھیں گے کہ لوگ فیملیز کیسے آئیں گے گھروں سے نکل کے بغیر بن بلائے، کیونکہ سب تیار ہے، سب جو ہے نا مہنگائی اور اس میں بہت پریشان ہے، ظاہری بات ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ اچھا مجھے بتائیں، جلسہ کل ہے، یہاں آج ہی کافی تعداد میں خواتین پہنچ گئی ہیں، کیا وجہ ہے، کیوں آئی ہیں؟ آپ دیکھیں نا، یہ اس لیے کہ ہم لوگوں نے یہ بتانا ہے کہ عمران خان سے ہم لوگوں کو اتنا زیادہ عمران خان کی ہم رہنمائی کرتے ہیں کہ ہم آج ہی آ کے اکٹھے ہوئے ہیں سارے نا۔ مجھے بتائیں، جلسہ کل ہے، آج ہی یہاں آ کے ڈیرے لگا لی ہیں، کیا وجہ ہے، کیوں آئی ہیں؟ کیا کریں، اپنے لیڈر سے عقیدت اتنی زیادہ ہے کہ بس وہ کال دیتے ہیں، پھر ہم انتظار میں بیٹھ جاتے ہیں، یہی بات ہے۔ اور اب آپ یہ دیکھیں کہ جو یہ چوروں کی حکومت آئی ہے، جو ہم پہ مسلط ہوئی ہے، یہ کہتے تھے نا عمران خان کو سلیکٹڈ، اب پتہ چل رہا ہے نا کہ کون تھے، اصل سلیکشن کن کی تھی، اور کتنی یہ اسٹریٹجی کے ساتھ آئے، اور ایک اچھے خاصے بارونق پاکستان کا انہوں نے زیادہ سے زیادہ کتنا 1 مہینے میں بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ وہ ہم لوگ جو اتنا کووڈ میں ہم لوگوں نے اتنی تکلیفیں برداشت کی، کووڈ میں عمران خان نے اچھی حکمت عملی کے ساتھ ملک کو رائٹ ڈائریکشن پہ لے کے گئے، اور آپ دیکھیں کہ 150 پیٹرول اور آج کتنا ہے 250، ٹھیک ہے۔ اور بجلی دیکھیں آپ، یہ کتنی 15 روپے بجلی 15 روپے مہنگی کی ہے ابھی، ٹھیک ہے، اور کتنا ظلم ہے۔ اب جب بل آئیں گے تو مجھے بتائیں کہ لوگ کیسے اپنے گھر چلائیں گے، کس طرح سے۔ ٹھیک ہے، کل کا جلسہ کیسا ہو؟ انشاءاللہ بہت اچھا ہوگا، کیونکہ میں ابھی کمپین ختم کر کے آئی ہوں۔ جدھر بھی جا رہے تھے ہم لوگ چونکہ فیملیز کے پاس گئے ہیں، تو ایک ہی جواب تھا کہ آپ لوگ نہ بھی آتے تو ہم نے آنا تھا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا مجھے بتائیں، آپ بھی یہاں پہنچی ہوئی ہیں، کیب بھی پکڑی ہے، جھنڈا بھی پکڑا ہے، کیا وجہ ہے؟ جلسہ کل ہے، کل آ جاتے ہیں، آپ اپنی نیند خراب کر رہے ہیں، آپ اپنے کام کاج چھوڑ کے۔ عید سے پہلے چاند رات آتی ہے، اور چاند رات میں زیادہ مزہ آتا ہے عید سے زیادہ۔ اچھا آپ سمجھ رہے ہیں آج چاند رات ہے؟ جی بالکل، آج سے عید شروع ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا وجہ کیا ہے، کیوں یہاں پہنچی ہیں؟ عمران خان کے ساتھ ہی کیوں؟ خان صاحب ہی ہیں ایک منفرد، مطلب پاکستان میں ایک ہی ہے بندہ ٹھیک ہے، جس کو سپورٹ کرنا چاہیے سب کو، جس کو پاکستان سے محبت ہوگی نا وہ خان صاحب کو سپورٹ کرے گا۔ شہباز شریف نے ٹھیک، بالکل بھی نہیں، اس کو تو بات نہیں کرنا آتی، بھکاری اس نے خود کو بولا ہے، سب کو بولا ہے، ہم تو برداشت ہی نہیں کر سکتے اس کو۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ اچھا مجھے بتائیں، آپ بھی یہاں پہنچی ہوئی ہیں، جلسہ کل ہے، آج ہی یہاں موجود ہیں، کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، اس سے پہلے ہم نے ڈور ٹو ڈور کیمپین کی ہے، اور میرے خیال سے ایوری سیکنڈ پرسن از سپورٹنگ عمران خان، اور ان کا ایک کاز ہے، ایک ریزن ہے، اور پوری جو عوام ہے ان کے ساتھ ہے اور متحد ہے ان کے ساتھ۔ اور جس طرح کا مہنگائی کا انہوں نے بم پھاڑا ہے اس عوام پہ، تو اس کے لیے احتجاج کے طور پہ لوگ نکل رہے ہیں، بلکہ جو ان کے ساتھ رجیم چینج ہوا ہے، جو ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے بیسیکلی، تو ہم اس کو بھی سپورٹ کر رہے ہیں۔ ان کا جو عوام کا جو سینٹیمنٹ ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے، وہ جانتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اور جو مہنگائی انہوں نے کر دیا، پہلے تو مائک لے کے لوگ نکلتے تھے میڈیا والے، اب کیوں نہیں نکلتے؟ جیسا کہ خان صاحب کہتے ہیں اب بھی نکلے نا۔ تو